नहीं, मिर्जा साहब ने खुद बयान किया, उनके बेटों ने बयान किया हुआ है। हाँ हाँ, 18 वो साल की हवाले उसका जो आप देते हैं वो मुझे पता है सारे। आपको पता नहीं क्या मिर्जा साहब की टांगे नहीं दबाती थी? औरतें टांगे नहीं दबाती थी मिर्जा साहब की? सीरतुल महदी खोल लूं मैं? मुझे लगता है आपको कोई बहुत ज्यादा पढ़ने की जरूरत है, अभी आपने कुछ पढ़ा नहीं हुआ। हाँ वाकई सही गल है, जिन्ने पहले वाले में किताबें देते पढ़ ना कि लें। कोई भी वाला सही नहीं। वो जो हवाले आप देते हैं वो बेबुनियाद हवाले हैं। इसीलिए मैं कह रहा हूँ ना कि हाँ, ये अगर या तो हवाला गलत मलफूजात हो, के हवाले ये दे बात तो इनमें से मलफूजात कोई के हवाला हवाले तो आप मुझे देखते तक नहीं है। मैं सारे पढ़े मैंने। मैं कह रहा हूँ कि मैं 960 यूरो की आने की लवाई आपको पढ़ पढ़ के, आप कोई हवाला इन बातों में से पूछें कि ये बात जो आपने कही है कहाँ लिखी हुई, मैं हवाला दूंगा इंशाल्लाह। जो मिर्जा साहब ने 444 सफ़ा नामी जिल्द का, रूहानी खज़ाइन की नामी जिल्द है, 444 आसानी सफ़ा है, खोल के देखें। मिर्जा साहब ने लिखा हुआ है कि यसू को जब वो औरत छू रही थी अपने बालों से, तो फिर शहवत ने क्या क्या बईद है कि शहवत ने जुम्बश ना ली हो, मतलब शहवत ने जुम्बश तो ली। मैंने आपसे अर्ज अगर की है, यही आपने बात ये कोई बात 10 दफा कह चुके हैं, अभी 5 मिनट में ये 10 दफा बात आपने दोहरा दी है। आप कितनी दफा मैंने वो एक पढ़ते हैं सादा रूहानी साहब खज़ाइन को की जवाब नामी दे जिल्द दिया है? है, 3 दफा तो आपने पढ़ी होगी ना। सादा साहब को जवाब दिया है कि हाँ, ये जो आपने हवाला दिया है बाइबल का, वो बाइबल में कोट हुई हुई बकायदा लिखी हुई है, वो आयत के तौर ये पर बाइबल इस्तेमाल में, करते हैं कि ये हमारी आयत है। ये बाइबल में लिखा हुआ है, मैंने ये जो बाइबल में आपसे लिखा हुआ है अर्ज कि की है शहवत ने वो जुम्बश किसी ली। मलफूजात में हुजूर की बात नहीं लिखी हुई, आप एक गैर मुअय्यन हवाले देते हैं जो झूठे हैं। कौन सा गैर मुअय्यन वाला? जो हवाले आप ये दे रहे बाइबल हैं में, कि उनकी औरतें जो हैं हुजूर की टांगे दबाती थी, वो दबाती नहीं थी, कौन सा हवाला है आपके मिर्जा पास? साहब की टांगे औरतें नहीं दबाती थी? रिकॉर्ड कर वो ले हवाला तो दे मुझे। मिर्जा साहब की। मैंने कहा है कि वो मलफूजात में मौजूद ही नहीं है हवाला। सीरतुल महदी में, सीरतुल महदी में मिर्जा साहब की टांगे दबाती थी। और नहीं नहीं दूं नहीं, हवाला मैं आप निकाल। अपनी तरफ से जो बातें बनानी है वो बनाते रहे। तो यार आप इनकार करें, मैं हवाला दे देता हूँ। इनकार करें कि मिर्जा साहब की टांगे औरतें नहीं दबाती थी। नहीं दबाती एक थी, औरत मैंने टांग आपसे दबा अर्ज रही किया है। थी, एक औरत, सुन लो, एक औरत टांग दबा रही थी, तो उसने ना कहा कि आपकी टांगे बहुत सख्त हैं। तो मिर्जा साहब ने कहा तू पावा पकड़िया मंजीदा, उन्हें पावा हाथ च फड़िया सी तो कुटन लगी सी। ये भी सीरतुल महदी में लिखा हुआ है। ये आपकी जो सीरतुल महदी आपकी खत्म नबूवत वाले लिखी हुई है ना, आप वो पढ़ के सोए थे रात को। हेलो नवा कट्टा खुल गया। खत्म नबूवत वाले में सीरतुल महदी लिखी है। हाँ, आपको पता है खत्म ये बहुत बड़ा आलम बोंगियां मारी हुई है, बहुत बड़ा आलम जो जमाते हैं खत्म नबूवत वालों ने बड़ी बड़ी हुजूर के नाम पे बोंगियां मारी हुई हैं, वो हमें पता है। किसने? वो कौन सी सीरतुल महदी है? आमिर नज़ीर साहब देखें, आप जो ये रवायत, ये जो तेरी रात बयान कर रहे हैं, हो सकता है वो ज़ईफ़ हो या ज़ईफ़ से मुराद देखें, वो किसने भी लिखी है, हमें कंफर्म नहीं है 100% कि वो कितनी सही हैं। तो ऐसी चीज़ें ना बयान करें, नहीं तो फिर कोई अगर बयान करेगा वैसे कोई ज़ईफ़ हदीस, ज़ईफ़ चीज़ें, तो वो भी ठीक नहीं होता। अगर उस पर, हाँ, हाँ, जाना नहीं चाहिए, हमें जाना बहुत अच्छा, चाहिए ऐसी। बहुत अच्छा सवाल। आप सुन, मेरा जवाब सुन। अगर मैं कोई ऐसी बात बयान करूं जिसको जमात अहमदिया ज़ईफ़ करार देती है, फिर आप मुझे कह सकते हैं। हमारे बारे में अगर कोई ऐसी रवायत पेश करे जिस पर हमारे उलमा की तहकीम लगी हुई है कि ये ज़ईफ़ रवायत है, तो वो जानबूझकर आमदन ये हरकत कर रहा है ना। मैंने अर्ज किया है कि अगर ये रवायत मलफूजात में मौजूद है तो बयान करें। मलफूजात में तो ऐसी कोई सीरतुल रवायत महदी की आप नहीं कबूल करते? सीरतुल महदी को डिसऑन करते हैं आप? ओहो, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि आपने जो आयत बाइबल के सामने रखी है वो तो उनकी आयत है, वो मौजूद है। क्या? आपको कोई भी मेरी बात सुन लें, आपने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को यीशु खुदावंद बनाया है, ये आपका झूठा इल्जाम है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पे, ठीक है? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी में ऐसी कोई बात नहीं की है। हुजूर ने जो जवाब दिया है ईसाइयों को, उनका यीशु खुदावंद का दिया है कि यीशु खुदावंद ने जो काम करता था आके, जो जवाब दिया, हाँ, जो यीशु जवाब दिया वो खुदावंद का मुझे तो भी ये पता काम है। ही थे। उनके और यीशु यीशु खुदावंद उनके के जो यीशु काम हुजूर ने गिनवाए हैं वो तो हजरत ईसा हाँ। अलैहिस्सलाम ने कभी किए ही नहीं। अच्छा ठीक है, मैंने मान ली बात आपकी कि आपके मिर्जा साहब ने जहां जहां यस्सु लिखा है मुराद उनका वो यस्सु खुदावंद मसीह, ये कहना चाह रहे हैं ना? ईसाइयों का यस्सु मुराद है ना? हाँ, जहाँ जहाँ भी बाइबल का हवाला दिया है वो यीशु खुदावंद दिया है उनका। तो वो कौन है? वो कौन है यस्सु? यीशु मुझे क्या पता, उन्होंने तो अपने पास से बनाया हुआ है कि यीशु खुदावंद, वो अपने पास से बनाया, ठीक है। हमारे दिए तो कुरान- हजरत ईसा अलैहिस्सलाम है, कुरान वाला, वो तो ऐसे काम नहीं करते थे। अच्छा ठीक है, हजरत ठीक ईसा है, अलैहिस्सलाम ठीक है, ऐसे ठीक है। काम अच्छा नहीं ये करते थे। बताना, ठीक हो गया क्या अपना शहजाद साहब, ये बताना कि जो तोहफा कैसरिया में मिर्जा साहब ने लिखा है कि मैं यस्सु का एलची बनकर, ए मलका बरतानिया तेरा इकबाल बुलंद हो,
मैं यसु मसीह का एलची तेरे दरबार में बाअदब बा मुलाजा खड़ा हूं। वो किसके एलची मिर्जा साहब बने हुए थे ये बताना। वहां पर तो मसीह लिखा हुआ है, यसु लिखा हुआ है। मसीह ईसा इब्न मरियम तोहफा ने तो कुरान कैसरिया करीम में में भी मसीह को कोट किया है, मसीह ओ, नाम तो हेलो कुरान भाई करीम में भी साहब, कोट किया हुआ है, मसीह को यसु हुजूर ने लिखा हुआ है। यसु तोहफा, ओ हेलो, यसु लिखा हुआ तोहफा कैसरिया में, मसीह नहीं लिखा हुआ, यसु लिखा हुआ है, यसु का एलची। वो जरा पढ़े, जरा फिर दोबारा पढ़े वाला। मैं स्कैन लगा देता हूँ यसु का एलची, मेरे ड्रॉप बॉक्स में अभी लगा देता हूँ, लगाऊं? फबोहत अल्लज़ी कफर। कुफर बहुत कर जोर लिया लगाओ लोगों इसको ने। फैलाने, वही मैं कह रहा हूँ, इसको फैलाने पे जोर लगाओ। उसके बाद हक्के बक्के होके बैठ जाया करो कि अब मैं क्या जवाब दूं पढ़ी हुई इसका। है? जी पढ़ी हुई है, जुबानी याद की हुई है। हाँ, तो उसमें क्या लिखा हुआ है? तो इस्लाम की दावत नकल करो। तो मैं ये कह रहा हूँ, इस्लाम की दावत दी है कि ईसाइयत की दावत, मैं ये सवाल कर रहा हूँ, इन्ना इस लिल्लाह यसु का है, एलची ईसाइयत के कौन बड़ी स्क्रीन, भाई मुझे बड़ी स्क्रीन, और ठहर जा, क्या मैं बातें लगा करते देना, मैं रहते हैं तो आप, झूठी सच्ची अजीबो गरीब बातें करते हैं, अगर जिसको झूठ कोई हुआ, सच्ची नहीं मानता। मैं झूठ बोला तो माफी मांगूंगा सबके सामने। अभी मैं लगाता हूँ यसु का एलची, एक मिनट होल्ड रखना जरा। आमिर नज़ीर साहब, एक नीचे से सवाल आया है कि एक हदीस के हवाले से, तो उस पर भी एतराज़ात किए जाते हैं, वो सही हदीस है बुखारी की, तो उसके हवाले से आप क्या समझते हैं? एतराज़ात करने वाले तो एतराज़ करेंगे, लेकिन आप उसका क्या बयान करते हैं कि वो मुखालिफिन ही हैं जो इसी चीज़ से गलत रंग पकड़ते हैं, आल्दो वो हदीस सही है और अगर हम चाहें उससे एक बहुत अच्छा मैसेज भी दे सकते हैं, लेकिन मुखालिफिन इसका एक गलत रंग में पेश करते हैं, तो आप उसको कैसे फिर समझेंगे? वो तो हम उनको मरते दम तक यही कहते रहेंगे, नहीं इसका मतलब ये है, इससे अच्छा मैसेज निकल रहा है, लेकिन सच उससे मैसेज जो दूसरे ले रहे हैं मुखालिफिन वो गलत ही लेंगे। क्या है उसका मैसेज है इन अपने चीज़ों- साहब? नहीं, वही मैं ये नीचे अलीअकबर साहब एक लिख रहे हैं हदीस, जो कि आई थिंक सही बुखारी की हदीस है, लेकिन वो आप पढ़ लें खुद ही, ये जो भी जिस टॉपिक पे आप लोग बात कर रहे हैं, पता नहीं कि हदीस क्या है, ये कोई कुछ मफहूम याद है आपको? वो मफहूमन जो मुखालिफिन तो यही मफहूम बयान करते हैं ना कि क्या कहते हैं, बड़ी स्क्रीन करना अपना इसको, मेरी बड़ी स्क्रीन करना, मैं ड्राइव कर रहा हूँ, मैं लगा जी देता हूँ मैं अलीअकबर साहब से पूछ रहा हूँ कौन से नंबर है, मैं नहीं चाह रहा कि ऐसी कोई चीज़ फोन के लगा चलो। यार लो ये भाई देखो, ये यसु का एलची लिखा हुआ है, ये यसु का एलची लिखा हुआ है कि ईसा अलैहिस्सलाम का एलची लिखा हुआ है। ये आखिरी दो लाइनें जो हाईलाइट की, इसको पढ़ो भला। हजरत यसू मसीह, हाँ, तो मसीह कौन है? यसु मसीह कौन है बताए ना, वही है कोई जिसको- हाल नहीं। जिसको वो यसु खुदावंद और मसीह कहते हैं। यसू मसीह और है, आप यसु मसीह और है, यसु खुदावंद और है, खुदावंद मसीह और है, यसु और मसीह है। हजरत मसीह इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम, जिनका एक नाम मसीह है। नहीं तो नहीं पे पता लगता शहजाद साहब, तो नहीं पता पे लगता भाई लहंदा किधर ते चढ़ता किधर, तो होगी बस। ये यसु मसीह का ही एलची बनकर, जिस यसु मसीह को गालियां दी और कहा कि शहवत ने जुम्बश तो ली होगी, उसी यसु मसीह का एलची बनकर मलका बरतानिया के दरबार में खड़े हो, अपनी आंखों से देख। कोई इनकी जस्टिफिकेशन नहीं दे सकता, कोई इनका दफा नहीं कर सकता। तो वो जो नीचे कोई बंदा मैसेज कर रहा था कि नबियों को गालियां देने वाला, सारे नबियों को गालियां देने वाला हरामी होता है, ऐसे ही क्यों कह रहा था ना। और अहमद साहब ने कहा हाँ बिल्कुल, किसी भी नबी को, किसी भी मामूर मिन अल्लाह को गाली देने वाला वो हरामी होता है। आप सोचें, अल्लाह के सच्चे नबी हैं ईसा अलैहिस्सलाम, उन्हीं को क्रिश्चियन यसु मसीह कहते हैं। उन्हीं के बारे में लिखा हुआ है कि जब फाहिशा औरत अपने बालों से उनके पाँव को छू रही थी तो शहवत ने जुम्बश तो ली। कौन इन बातों का दफा कर सकता है? लोगों को कहते हैं कि हमें लोग गालियों से तो ये किताबें बनी हुई है। तो आपको नहीं लगता आमिर साहब, ये जो लिख रहे हैं, ये जो लिखी है तहरीर कि ये क्या ये उस जवाब में तो नहीं है कि ये लोग जो
جو مسیحی ہیں عیسائی ہیں جو اعتراضات کرتے تھے ان حدیث کو اٹھا کے جو کہ اولدوں کا مطلب کچھ اور نکلتا ہے اور وہ اس کو غلط رنگ میں پیش کرتے ہیں، کہ آپ کو نہیں لگتا یہ اس کا جواب دے رہے ہیں اس میں کہ آپ بھی غلط سمجھے ہو تو وہ الزامی جواب دینے کی کوشش کر رہے ہیں؟ آپ کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں؟ میں یہ کہتا ہوں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں نبی پاک کی حجب بیان نہیں کیا کرتے تھے مشرکین مکہ، کفار مکہ نبی پاک کی حجب نہیں کیا کرتے تھے؟ کیا نبی پاک نے کبھی عیسیٰ علیہ السلام کو یہ گالیاں دی ہیں کہ بھائی کیونکہ وہ میری توہین کرتے ہیں تو بدلے میں عیسیٰ علیہ السلام کو گالیاں دینی شروع کر دوں؟ کبھی کہا ایسا؟ سوال ہی پیدا نہیں۔ اگر ایسا ہو بھی کہ کوئی نبی پاک کو گالی دے تو جواب میں عیسیٰ علیہ السلام کو گالیاں دے۔ لیکن لیکن عامر علی صاحب میں اس کو اس طرح دیکھ رہا ہوں، ایٹ دا سیم ٹائم مرزا صاحب اپنے آپ کو کوئی نبی کے وسلم کی شان اور وہ جو مطلب ہے تو وہ تو کسی کا بھی نہیں ہے، کسی اور نبی کا بھی نہیں ہے۔ تو ہم اگر ان کو ایسے دیکھیں مرزا صاحب کو کہ وہ مطلب ان سے کافی ایک درجے کے لحاظ سے، وہ تو ان کے غلام کے لحاظ سے انہوں نے اپنے کو کہنا کہ میں کیا چیز ان کے آگے، تو وہ اگر اس میں کہہ رہے ہیں آگے غصے میں کہ یہ جو آپ دے رہے ہیں تو آپ اس کو جسٹیفائی نہیں سمجھیں گے؟ ٹھیک ہے نبی انہوں نے کہہ دیا وہ بھی خروج، لیکن ایک آپ اس کو ایسے کیوں نہیں دیکھ رہے؟ آپ اس وقت کیوں ملا رہے ہیں ان کو کوئی پروفیسر وسلم کے ساتھ، اور تو دوسری چیزوں میں آپ کہہ رہے ہیں ہم ملایا کریں، لیکن جب وہ رسول اللہ مجھے کس بات پر اعتراض ہے؟ تو معاف بھی کر کے سب کچھ کر دیا، اگر ہم ان کی اس پہ چلیں تو، لیکن مرزا صاحب تو ان کے وہ ہیں نا، وہ ان کے آپ پیرل تو نہ کھڑا کریں انہیں، پھر آپ پیرل خود ہی کھڑا کر رہے ہیں، تو ان کی طرح انہوں نے کیوں نہیں جواب دیا؟ میرا یہ آپ بتائیں اس میں نے کیا غلط کہا ہے؟ ہاں میں بتاتا ہوں، غلط یہ ہے اگر یہ بات کہی تھی فتح مسیح نے، فتح مسیح نے اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کوئی برے الفاظ بولے تھے، آپ فتح مسیح کی ماں کو، بہن کو، جس طرح آپ نے سعد اللہ لدھیانوی کو گالی دی اس کو بھی گالیاں دے لیں، عیسیٰ علیہ السلام کو تو گالی نہ دیں۔ میرا یہ اعتراض ہے کہ آپ فتح مسیح کو جو مرضی کہیں کہ اس نے نبی پاک کی توہین کیا، آپ اس کو جو مرضی کہ آپ نے کہا نا حرامی ہوتا ہے، میں خود آپ کا فتویٰ کوٹ کرتا ہوں، جو نبی پاک کی توہین کرتا ہے وہ حرامی ہوتا ہے۔ میں پسند کرتا ہوں کہ مرزا صاحب نے بڑا اچھی بات کہی ہے، لیکن دی تو گالی ہے پر حرامی کہا ہے۔ لیکن آپ فتح مسیح کو حرامی کہیں، حلالی کہیں، آپ عیسیٰ علیہ السلام کو تو گالی نہ دینا، وہ تو اللہ کے سچے نبی ہیں، تو اللہ کے سچے محبوب بندے ہیں جن کے بارے میں قرآن نے وجیہن فی الدنیا والآخرہ کہا، ان کی تو بڑی شانیں بیان کی ہیں قرآن نے، ان کے بارے میں یہ الفاظ، یہ تو گالی دیے نبی کو۔ زیادہ میں بھی آپ کو گالی دوں تو برا ہے، اخلاقی لحاظ سے برا ہے، آپ کہیں گے گالی باز، لیکن اگر میں نبیوں کو گالی دوں، کہ شہزاد صاحب کافی دیر آپ نے بولا، میرا خیال ہے پہلے نہیں مائک آپ لگا لیتے ہیں اور ہینڈ فری اتار دیتے ہیں کان سے، پھر کسی کی سنتے نہیں ہیں، بغیر بریک بولتے ہیں، تو جب کوئی اور بول رہا ہو پھر اس کو سن لیا کریں تھوڑی دیر۔ تو میں اوپن آئی سے بات کر رہا ہوں، تو اوپن آئی صاحب یہ ایک بھونڈی قسم کی جو بات کی جاتی ہے نا، میرا خیال ہے اس کی کوئی لاجک ہے نہیں، بلا وجہ بحث کرنے کے لیے، مطلب بات کو بڑھانے کے لیے یہ بھونڈی ایک لاجک دی جاتی ہے، ورنہ ساری دنیا جانتی ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم ہی ایک وہ ہستی ہیں جن کو کرسچنز جو ہیں وہ اللہ کا بیٹا کہتے ہیں یا خدا کہتے ہیں،
اور مسلمان جو ہیں وہ ان کو اللہ کا نبی کہتے ہیں. اور قرآن نے بڑی خوبصورت طریقے سے اس کو جسٹیفائی کر کے دیا ہوا آپ کو کہ یہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کو خدا کہتے ہیں, خدا کا بیٹا کہتے ہیں, زمین پھٹ جائے, آسمان جو ہے وہ چک ہو جائے. بڑی خوبصورت ایکسپلینیشن دی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ نے. اور یہاں پہ جو ہے ہم اس بات کا فیصلہ کرنے کے لیے گھنٹوں لگا دیتے ہیں صرف اس لیے کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے ان کی توہین کی ہوئی ہے بس. اچھا, یہ دیکھ لیں کہ یہ ایک ایسی بات کی ہے کہ جس کی قرآن کو مخالفت کر رہا ہے. قرآن کریم نے جہاں جہاں بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر جو کیا ہے کہ وہ عیسائی جو ہیں وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں, تو یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا خود کا بیان تو نہیں ہے. کس نے کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کوئی ایسا دعویٰ کیا ہے یا بیان دیا ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق بعد کے لوگوں نے, عیسائیوں نے یہ حرکت کی ہے. اب ان کی یہ غلط حرکت کو آپ جو ہے جامع پہنانے کے لیے ہم تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عزت کرتے ہیں اس لیے ہم آپ کو خدا کو بھی کچھ نہیں کہیں گے. وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کیسے ہو گئے؟ وہ تو اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں, وہ تو ان کو خدا ہو ہی نہیں سکتے. تو پھر جو ان کے خدا پر جو لعنت ملامت کی ہے حضرت مسیح علیہ السلام نے وہ ان کے جھوٹے کریکٹر والے خدا پر کی ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو اس سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. اتنی سی بات اگر کوئی سمجھے بندہ تو اس کو قرآن کریم کی لعنت کی ہوئی یہ بات آیت سمجھ آ جائے گی کہ اللہ تعالیٰ نے لعنت کی ہے عیسائیوں پہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لعنت ہو عیسائیوں پر کہ جنہوں نے خدا کا بیٹا بنایا ہے. اب اللہ تعالیٰ کو بھی پھر نعوذ باللہ الزام دے کہ اس نے کیوں لعنت ڈالی ہے عیسائیوں پہ. تو یہ کام کرنے سے پہلے قرآن کریم خود پڑھ لیں پہلے کہ اللہ تعالیٰ نے کن بنیادوں پر آپ کو جواب دینے کی اجازت دی ہے. اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے کہ صرف ان کا جو جھوٹا انہوں نے کریکٹر خدا کو بنایا ہوا ہے جو جس کو یسوع خداوند کہتے ہیں اور نام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بیچ میں ڈالا ہوا ہے جن کا کوئی تعلق ہی نہیں اس خدا سے, ان کو بری قرار دیا ہے حضرت مسیح علیہ السلام نے کہ یہ جو جھوٹے خدا کا چلو یہ ہم نے لے کر مان لیا نا اس پر تو خدا نے ایسا تقریر نہ کرے. تقریر اب وہ کان میں لگا لیں تھوڑا سا, وہ آپ کو آواز بھی آئے نا, خالی اسپیکر میں استعمال کریں, دوسرا دو سینس ہوتے ہیں نا, دوسرا بھی یوز کیا کریں. اچھا شہزاد خرم صاحب, اب آپ نے جتنی یہ تقریر کی ہے نا اس کے جواب میں جو میں سمجھانا وہ یہ سمجھاؤں کہ لاہوری جماعت جس مرزا غلام احمد قادیانی کو مجدد مانتی ہے نا, مجھے یہ حق ہے کہ میں جو مرضی میرے منہ میں آئے میں وہ کہہ دوں اور جماعت احمدیہ اس کے اوپر اعتراض نہیں کر سکتی. کیونکہ بات کر رہے ہیں آپ کی بنیاد ہی جھوٹ پر ہے. جھوٹی بات میں نے پہلے کہا تھا کہ دو سینس یوز کیا کریں, کان بھی استعمال کیا کریں سننے کے لیے, اگلے تقریر کرنے کے بعد کان بھی استعمال کیا کریں سننے کے لیے. میری بات تو مکمل ہونے دینا بھائی, آپ کی بات ہے نا کافی دیر سے. یہ جو آپ نے شیطان کی آنکھ سے لمبی تقریر کی آپ کی سن رہے تھے نا, ہمیں بھی تو بول رہے ہیں نا. شہزاد بھائی ان کو بات پوری کرنے دیں. زاہد بھائی السلام علیکم. انہوں نے بات کر اللہ کا شکر. میں تو صرف یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ انہوں نے جو کہا ہے نا کہ لاہوری جو ہے وہ مجدد مانتے ہیں تو کیا وہ پھر لعنت اللہ پر چلے لیں؟ عرض یہ ہے کہ حضرت مسیح حضرت مسیح علیہ السلام کا دعویٰ ہے کہ میں مجدد بھی ہوں. اب اس میں کون سی غلط بات ہے؟ مجدد بھی ہیں بالکل مانتے ہیں, سب احمدی مانتے ہیں, جماعتیں احمدیہ مانتے ہیں, لاہوری مانتے ہیں مجدد ہیں. ٹھیک ہے, حضرت مسیح ابن مریم علیہ السلام کا کوئی دعویٰ نہیں کہ میں خدا ہوں. عیسائیوں نے جو خدا بنایا ہے وہ اپنی طرف سے بنایا ہوا ہے. قرآن کریم کی پہلے باتیں پڑھ لیں پہلے ساری کہ قرآن کریم کن بنیادوں پر ان کو غلط قرار دے رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے لعنت ڈالی ہے ان پر اس وجہ سے کہ انہوں نے اللہ کا بیٹا بنایا ہے. ٹھیک ہے, حضرت مسیح علیہ السلام کے بارے میں اگر آپ یہ کہیں کہ لوگ یہ کہتے ہیں وہ کہتے ہیں وہ لوگ جو مرضی کہتے ہیں, مگر حضرت مسیح علیہ السلام خود کا دعویٰ ہے مجدد ہونے کا.
मिर्जा साहब के गजाल मेरी बात सुनो जाहिद भाई, शहजाद भाई अभी आपकी बात ना बहुत ज्यादा लंबी हो गई थी, ठीक है? अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरी बात सुनो मुझे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं भी लानतुल्लाह अलैह कह के साथ में अपना नहीं हो सकती बात, नहीं हो सकती बात, आप जा सकते हैं। मौलाना साहब को मैंने तो क्यों नहीं हो सकती? आपने भी ये कर दिया तो जाती है ना। देखिए एक बार अगर मैंने कह दिया गलती से तो फिर आप बता देंगे कि सब नाम लेके पांच बार जवाब पड़े, इसका मतलब है कि आपको कोई जवाब नहीं है, फिर आपने नहीं समझना तो पढ़ाने का तरीका नहीं है ना लोगों ने अभी। ठीक है कि पांच बार जवाब सलाम कहना शुरू कर दो, अगला बता दो ये समझना है कि आपको तकलीफ हो, आप ये समझ लें और बिल्कुल बात ना करें, ठीक है? ये फंडामेंटल एक उसूल है, इस पे कोई आर्गुमेंट है नहीं। इसका फैसला आप नहीं कर सकते ना, इसका फैसला ये अहमद भाई फैसला हो चुका, आप नहीं कर सकते ये फैसला। ये गलत तरीका है आपका कि आप जज बन के खुद ही फैसला कर लें। इसके ऊपर बहुत से बात हुई थी कि जब गुफ्तगू हो रही होगी फिर हम भी एहतरामन मिर्जा साहब कहेंगे, आप भी मिर्जा साहब कहेंगे। इसके सामने हुई थी तो मिसरार भी आके गुफ्तगू करना शुरू हुए थे। ये पहले आप हल कर लें इसको, अगर इसी तरह आपने करना है तो फिर इस तरह से हम भी लानतुल्लाह अलैह कहेंगे। नहीं, बात नहीं हुई, हल कर लेते हैं। ओपन भाई आप इधर हो, ओपन भाई आप मौजूद हो? वो भी मौजूद नहीं है। तो जाहिद भाई अगर बात करनी है तो उनको जो पसंद है जब वो आ जाएंगे अहमद भाई, मुझे भी पसंद है ना कि मैं मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को ना करें, मैं हदीस के मुताबिक लानतुल्लाह अलैह कहूं, ना करें बात, आप जा सकते हैं। ये होस्ट फैसला करेगा ना, आप नहीं कर सकते ना। तो फिर जब तक होस्ट नहीं आता आप नहीं कर सकते, ठीक है? ये सही है। चले होस्ट का इंतजार कर लेते हैं, जब आएगा होस्ट का इंतजार करें, इस पे कोई आर्गुमेंट है ही नहीं। अजीब तमाशा यार ये वाला, भी तुम अपने काबिल के लिए इज्जत के लफ्ज लेते हो। ये तो आप लोगों ने तमाशा आप लोगों ने बनाया है, वो भी तमाशा था, ये आप लोगों ने जानबूझ के बनाया है। आप लोगों ने अब ये भागने का रास्ता बना लिया कि जब आप लोगों के पास जवाब नहीं ना होता तो पांच बार उसके मिर्जा कादियानी के नाम के साथ लगाते हो छाप के लाके कि उसके ऊपर लाना डाले और फिर हम भाग जाए। यही समझ लो, यही समझ लो आप। यहाँ पे कोई हिंदू आएगा समझ लो, हकीकत ये है। किसी काबर के बारे में अब कोई बहुत इज्जत के लफ्ज इस्तेमाल करेगा, उसको पूरी इजाजत है, मैं बुरा नहीं कहूँगा। अजीब तमाशा यार। और ये हमारा अकीदा है, ये अकीदे में किस दिन शामिल हुई बात, कैसे हो गई? सब हमारा भी अकीदा है ना, हमारा भी अकीदा। ये फ्रॉड है, ये अकीदा नहीं है, फ्रॉड है। अपने दिल का गंद निकालने की हदीस है, फ्रॉड नहीं है। मैं कह रहा हूँ ये फ्रॉड है, अपने दिल का गंद निकालने की सिर्फ फ्रॉड कह रहे हैं। बात नहीं हो सकती। अगर आपने ये सुनना नहीं हो सकता बात, कोई शौक की बात करने का जा सकते हैं। नहीं, हम इसका कॉम्प्रोमाइज कभी भी नहीं कर सकते ना। अगर आप नहीं बात करेंगे तो हम आपकी मेहनत थोड़ी करते हैं। फैसला करेंगे जो होगा कर लेंगे हम बात। हमें बात करने दें, ठीक है? आप ठीक है जी। आपने क्या करें? मैं कह रहा था कि ये जो बेबुनियाद बातें करते हैं ना, ये है ही खिलाफ इस्लाम। मसलन अल्लाह ताला ने कुरान करीम में ईसाइयों पर लानत डाली है इस वजह से कि उन्होंने अल्लाह ताला का बेटा बना लिया है। अब ये कहते हैं कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने क्यों उनको बुरा कहा है, क्यों उनको बुरा कहा है, तो बहुत बुरा कहा है कि वो जो है बेबुनियाद एक गलत चीज दुनिया में फैला रहे हैं। हुजूर ने बिल्कुल इस्लाम का दफा किया है और ये बात फैलाई है कि ये गलत चीज फैला रहे हैं दुनिया में जो खिलाफ इस्लाम है। मसलन अपनी बुनियाद ये रखते हैं कि खुदावंद है, यानी खुदा का बेटा है, खुदा है, वो बेबुनियाद है। असल में खुदा से नहीं है, खुदा ने रसूल के वही नाज़िल नहीं की थी और ना ही उन्होंने बल्कि तो जब ये लोग बातें साबित की नहीं
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دعویٰ کس مذہب میں پڑھنے کا ہے، تو پھر یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ جناب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پتہ چل گیا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پتہ نہیں ہے، کوئی کلمہ ایسا نہیں کہا، بلکہ آپ نے اسے تکلیف کی ہے، ٹھیک ہے؟ Discover Redbreast, the world's most awarded single pot still Irish whiskey. Redbreast, quite the find. P5, felt pads, clamps, adhesive, multi-tools, heat guns, moisture meter, انتظامیہ کی جانب سے تنبیہ کے بعد اس سرخاب مہاجر کیمپ میں کئی مہاجر ایسے ہیں جنہوں نے اپنے گھر گرائے ہیں اور اپنے سامان کو بھی تیار کیا ہوا ہے، لیکن ان کو ابھی یہ شکایت ہے کہ وہ بے گھر بھی ہو لیکن اب ان کو گاڑیاں نہیں مل رہی ہیں۔ پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم افغان شہریوں کا انخلا۔ اچھا بھائی، جب بات تو ملا وہ نہیں بندے کو بات کا جواب ہونا صبح کا آپ کو یاد نہیں آیا، یہ حرکت میں صبح کی یاد نہیں آئی، ابھی آپ کو یاد آ اسلام شروع کر دیا۔ جو باتیں آپ کے سامنے مرزا صاحب کی پیش کی ان کا جواب ہے آپ کے پاس۔ میں نے آپ کو پوچھا کہ ان کے بارے میں سیرت و بادی بھی لکھا ہوا ہے، کسی کی اور کی ٹانگیں دباتی تھی، کیا مرزا صاحب کے بارے میں بھی سن لو گے کہ جب اور کی ٹانگیں دباتی تھی کیا آپ نے دن پہ یہ ہو سن لو گے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ربوے میں کوئی بندہ لاؤڈ اسپیکر لگا کے آپ کے دروازے کے آگے آ کر یہ کہے کہ مرزا غلام احمد کی ٹانگیں دباتی تھی عورتیں، اسی کا زمانے میں لکھا ہوا ہے، تو ایک جوان عورت جب کسی بندے کو اس کی ٹانگیں دباتی ہے تو اس کی پیچھے پر ضرورت بڑھ رہتی ہے، آپ کو یہ گالیاں دے رہے ہیں۔ بالکل یہی بات ہے آپ کے مولوی ختم نبوت کی کانفرنس میں آگے اس لیے کہتے ہیں، اس لیے مولوی اس لیے کہتے ہیں کہ جب اس نے یسوع کے ایلچی نے عیسیٰ علیہ السلام کو یہ گالیاں دی تو پھر مولویوں نے یہ بات اس لیے کہی کیونکہ اس نے یسوع کے ایلچی نے اللہ کے سچے نبی کو اس طرح گالیاں دی کہ اور ان کی کانوں کو اپنے بالوں سے پاؤں